औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम मेरी प्यारी बहनों, मेरे प्यारे भाइयों, मेरे प्यारे दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इंसान की कामयाबी का राज कुरान की ये दो आयत 7 बार पढ़ ली, दौलत, रिज़्क, इज़्ज़त, कामयाबी मिलेगी। जितने भी अमीर लोग हैं वो सब इस वजीफ़े की बदौलत हैं। मेरी प्यारी बहनों, आज मैं आपको अपने इलाज मुआलजे की ज़िंदगी का सबसे अहम राज बताती हूँ। कोई अपनी ज़िंदगी का अहम राज नहीं बताता, कोई अपनी कामयाबी का फार्मूला और नुस्खा नहीं बताता, कोई अपनी प्रैक्टिकल लाइफ का इसमें उरूज और तरक्की हासिल करने का जो ख़ास पॉइंट होता है वो नहीं बताता। मगर मैं आज आपको बताती हूँ सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए और उम्मत मुस्लिमा के फ़ायदे के लिए। इससे मेरी इज़्ज़त में, मेरे रिज़्क में, मेरी खैर व बरकत में जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे अता फ़रमाई है, मैं तो बड़ा आजिज़, नालायक और नाशुक्री इंसान हूँ। अल्लाह ताला मुझे अपना शुक्रगुज़ार बंदों में शामिल कर ले और अपने थोड़े बंदों में शामिल कर ले जो भी खैर व बरकत है मेरे ऊपर और मेरे से मुतल्लिक़ीन, जो मेरे रूहानी इलाज मुआलजे के लोग हैं, मुसलमान हैं, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें, बरकतें और खैरी हैं और शिफा के हवाले से जो भी मामलात हैं, मैं इसमें ये समझती हूँ कि सबसे अहम रोल कुरान पाक के इस अमल का है। क्योंकि इस अमल पे मुझे इतना यकीन है कि रोज़े रोशन की तरह कि शायद ही किसी को इस अमल के ऊपर और इस तरह यकीन हो सकता है। बहुत से लोगों को होगा भी, मगर मैं अपनी बात बताती हूँ कि मुझे पक्का यकीन है अगर पहाड़ किसी इंसान के ऊपर गिरा दिया जाए और मैं रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल से, उसके करम से, उसकी ज़ात से और उसके करम से उससे दुआ मांगूं, तो मुझे यकीन है कि वह पहाड़ इंसान के ऊपर गिरने से रुक जाएगा और हवा में मौलिक हो जाएगा अगर वो रब्बुल इज़्ज़त के कुरान पाक की इन आयात को पढ़ता होगा, उसका आमिल होगा। इतना ज़बरदस्त ताकत वाला, खैर व बरकत वाला अल्लाह के कलाम का ये अमल है। ये सारी बरकतें, सारी रहमतें, सारी खैरें, सारी तासीरें ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक कलाम की और इसकी कुदरत की और इसके जाहो जलाल की हैं। इसमें इंसान का अपना कोई कमाल नहीं है। अगर एक खसो खाशाक का, गत्ते का एक टुकड़ा, तिनकों का बना हुआ एक टुकड़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुरान मुक़द्दस के साथ होता है, उसकी जल्द बन जाता है तो वो भी निस्बत पा जाता है। इसको भी हम चूमते हैं, आँखों से लगाते हैं, हालांकि वो एक देखने में हकीर सा एक गत्ते का कागज़ का टुकड़ा होता है जो तिनकों से, गत्ते से बना हुआ होता है, मगर इसकी निस्बत अल्लाह के कुरान के साथ, अल्लाह के कलाम के साथ हो गई। इसके साथ वो लग गया, ज़ाहिरी तौर पर जुड़ गया तो वो भी बरकत वाला हो गया। इसको हम चूमते हैं और आँखों से लगाते हैं और इससे बरकत हासिल करते हैं। इसको सीने से लगाते हैं। तो अगर एक बंदा मुसलमान अल्लाह के कलाम को अपने सीने में ले ले, अपने दिलो दिमाग के अंदर इसको बसा ले और दिल के अंदर इसके ऊपर यकीन कामिल रखे और ज़बान से इसका विर्द करे, इसकी तकरार करे बार बार और अल्लाह पे तवक्कल और भरोसा रखे, तो क्या रब्बुल इज़्ज़त इस इंसान को बेयारो मददगार छोड़ देंगे? वो इंसान खैर वाला, बरकत वाला, आफ़ियत वाला नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? वो अल्लाह के कलाम की बरक़ात है। सारा इंसान का कोई कमाल नहीं, उसकी निस्बत उसके कलाम के साथ हो गई तो अल्लाह इसको भी चमका देंगे, इसको भी नवाज देंगे। दुनिया का कोई भी मसला हो, कोई भी मामला हो, जिन्नात, जादू का मसला हो, रिज़्क का मसला हो, खैर व बरकत का मसला हो, बीमारियों से शिफा का मसला हो, हिफाजत का मसला हो, दुनिया के तमाम अमूर का हल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक की इन 2 आयात में रखा है। इन 2 आयात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सारी बरकतें, सारी रहमतें, सारी भलाइयाँ रखी हैं। क्योंकि इन 2 आयात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत का
خاصہ ہے کہ اس کے عرش کے عظیم پر استوا ہونے کا ذکر ہے اور اس کے رب ہونے کا ذکر ہے اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رؤوف الرحیم ہونے کا ذکر ہے، امت کے لیے حریص ہونے کا ذکر ہے اور انسانوں کے ایمان کے حریص ہونے کا ذکر ہے۔ یہ اللہ کی بھی حمد و ثنا ہے اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی تعریف اور نعت ہے۔ ان دو آیات کے اندر اللہ رب العزت نے بہت کچھ جمع کر دیا ہے اور اس کی خیریں برکتیں ایسی ہیں کہ جو میرے جیسے عاجز اور گناہ گار بندے کی زبان بیان نہیں کر سکتی۔ جو اس کو پڑھتا ہے وہ اس کی کمالات کو دیکھتا ہے، جو اس پر مداح و مت کرتا ہے اور اس پر یقین رکھ کے اس کا ویٹ کرتا ہے اور اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اس کو پڑھتا ہے، کثرت سے پڑھتا ہے اور یقین کے ساتھ پڑھتا ہے، اللہ پہ بھروسہ اور توکل کر کے پڑھتا ہے اور اس کے اندر پنہاں خزانے، نعمتیں، برکتیں، رحمتیں، راحتیں ان کے اوپر نظر رکھ کے پڑھتا ہے، وہی اس کی ہر چیز کا، اس کی عجائبات کا، اس کا مشاہدہ کرتا ہے۔ اللہ رب العزت نے عجائبات رکھے ہیں، اس کے اندر عجائب و غرائب ہیں جو کسی انسان کے بیان کے قابل، اس کی زبان اس کے بیان کو نہیں ادا کر سکتی۔ ہم جب تصور کرتے ہیں تو ہماری زبان بھی لڑکھڑا جاتی ہے کہ اس کی کون کون سی ہم تعریف کریں اور کس طرح کی تعریف کریں، کیا اس کے فضائل و مناقب بیان کریں، کیا اس کے اندر خیر برکتیں ہیں وہ آپ کے سامنے بیان کریں۔ بس جو پڑھتا ہے وہی اس کو جانتا ہے اور جو اس پر توکل رکھتا ہے، اس سے محبت کرتا ہے، اللہ اس کو دنیا آخرت میں چمکا دیتے ہیں، اس کو نافع الخلائق بنا دیتے ہیں اور دوسرے انسانوں کی بھلائی کا، خیر کا اور فائدے کا ذریعہ بنا دیتے ہیں۔ وہ نافع الخلائق بنتا ہے، دوسرے انسانوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنتا ہے، شفا کا ذریعہ بنتا ہے، خیر کا ذریعہ بنتا ہے، دوسروں کے لیے نفع پہنچانے والا بھی بن جاتا ہے۔ سب سے اہم عمل یہ ہے اور اس کی 3 ترکیبیں ہیں۔ ایک ترکیب یہ ہے کہ آپ صبح، شام یا نماز کے بعد صرف 7 بار اس کو پڑھیں۔ یہ سورہ توبہ کی آخری 2 آیات ہیں اور وہ آیات یہ ہیں: لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم سے لے کر آخر تک آپ نے سورہ توبہ کی آخری 2 آیات، یہ 2 آیاتوں کا ایک خاص اور مکمل عمل آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں۔ یہ میرے سینے کا راز ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے، جو چاہے اس سے فائدہ اٹھا لے۔ اور عام اجازت کے ساتھ پہلی ترکیب یہ ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد یا صبح شام 7 بار فرضوں کے بعد آپ پڑھ لیں۔ سورہ توبہ کی دونوں آخری آیات کو صرف 7 بار۔ دوسری ترکیب یہ ہے کہ صبح شام 107 بار پڑھیں یا صرف رات کو 107 بار پڑھیں۔ 107 کی ترکیب ہے۔ تیسری اس کی بڑی ترکیب یہ ہے کہ 313 بار آپ عشاء کے بعد پڑھیں۔ اس کے لیے ایک وقت مقرر کر لیں، کوئی بھی وقت رکھ لیں، کوئی بھی جگہ رکھ لیں، تعداد، وقت اور جگہ تینوں مقرر کر کے پھر اس کو پڑھیں۔ 313 بار عشاء کے بعد پڑھیں۔ اول و آخر درود ابراہیمی آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ یہ 3 ترکیبیں ہیں اور یہ وہ عمل ہے جو میں آپ کو تحفے میں دیتی ہوں۔ میں بہت کم لوگوں کو اس عمل کے بارے میں بتایا ہے، لیکن آج میں اس عمل کی خاص اجازت آپ کو دے رہی ہوں، اور پھر دنیا کے کسی شیطان سے وہ ٹکرا جائے، اللہ کی مدد و نصرت کے ساتھ وہ غالب آئے گا انشاءاللہ۔ تیسری ترکیب یہ ہے کہ 313 بار عشاء کے بعد ایک وقت رکھ لیں، جگہ ایک رکھ لیں اور تعداد اس کی ایک ہو، 313۔ اول آخر درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے، کیونکہ جب ہم اپنی وظائف میں اول و آخر درود پڑھتے ہیں تو اللہ تعالی ہماری دعاؤں کو فوراً قبول کرتا ہے، ہماری دعائیں آسمان تک پہنچتی ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ میرا یہ بتایا ہوا وظیفہ آپ کو ضرور پسند آئے گا اور آپ اس کو پڑھ کر
جو ہے اپنی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول کروا لیں گے، اپنی ہر حاجات کو اللہ تعالیٰ سے پورا کروا لیں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے اور میرے چینل کو لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔